पाकिस्तान ने ब्रिक्स की मेंबरशिप के लिए अप्लाई किया। सवाल यह है कि ब्रिक्स है क्या, और इसके अलावा ये देखेंगे कि ब्रिक्स के बारे में ये कहा जाता है कि ब्रिक्स एक एंटी वेस्टर्न ब्लॉक है, यानी कि जो वेस्टर्न इंस्टीट्यूशंस हैं उनको सॉर्ट ऑफ ये चैलेंज करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। इन सारे सवालों को एड्रेस करने की कोशिश करेंगे हमारी आज की इस वीडियो में। मैं हूं सनान हसन और आप देख रहे हैं मिनट मिरर। ब्रिक्स एक ऑर्गेनाइजेशन है। इट वाज फाउंडेड इन 2010 बाय द इमर्जिंग इकोनॉमीज ऑफ द वर्ल्ड। वो इमर्जिंग इकोनॉमीज कौन कौन सी थी, जिनमें ब्राजील था, रशिया था, चाइना, साउथ अफ्रीका, इंडिया। इन सारे मेंबर्स ने 5 मेंबर्स ने मिलकर एक ब्लॉक बनाया जिसको ब्रिक्स के नाम से जाना जाता है। और इस ब्लॉक के बारे में कहा जाता है कि एक एंटी वेस्टर्न ब्लॉक है। उसके ऊपर हम बाद में बात करते हैं कि आया कि ये एंटी वेस्टर्न ब्लॉक है या नहीं। पहले ये देख लेते हैं कि इस ग्रुप की अपनी वर्थ क्या है, सिग्निफिकेंट क्या है। इसकी अगर मैं बात करूं तो तकरीबन जो आपकी 40% पॉपुलेशन है उस 40% पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करता है ब्रिक्स। और इसके अलावा जो वर्ल्ड की जो ग्लोबल जीडीपी है उसकी अगर मैं बात करूं तो तकरीबन 31% ग्लोबल जीडीपी को रिप्रेजेंट करता है ब्रिक्स की जो मेंबर कंट्रीज हैं वो सारी। और उसके अलावा 2010 से ऑनवर्ड्स हम देखते हैं इसने एक्सपैंड नहीं किया, अपनी ऑर्गेनाइजेशन की इनलार्जमेंट नहीं की ब्रिक्स ने। लेकिन रिसेंटली जब से हमने एक सॉर्ट ऑफ क्राइसिस देखे, जिसको मैं पोली क्राइसिस कहता हूँ आसान अल्फाज में, क्योंकि दुनिया में आजकल एक क्राइसिस नहीं चल रहा, मल्टीपल क्राइसिस चल रहे हैं। जैसे कि रशिया यूक्रेन चल रही है, मिडल ईस्ट वॉर चल रही है, उसके अलावा इकोनॉमिक रिसेशन चल रहा है जो कि हमने रशिया यूक्रेन वॉर के दौरान में देखा, जिसमें ज़ाहिर कोविड-19 ने भी बड़ा रोल प्ले किया। इस वजह से मैं इसे कहता हूं कि दुनिया जो है ना किसी एक क्राइसिस के साथ जो है ना फेस नहीं कर रही, बल्कि मल्टीपल क्राइसिस को फेस कर रही है। इस वजह से मैं पॉली क्राइसिस का कॉन्सेप्ट जो है ना यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर रहा हूँ। तो हुआ ये कि जब ब्रिक्स बना तो उसके बाद हमने देखा कि इसमें ऐसा कोई एक्सपैंड नहीं किया गया इसकी मेंबरशिप को। लेकिन रिसेंटली हम देखते हैं जब से ये डिबेट हमारे सामने आती है कि वर्ल्ड ऑर्डर चेंज हो रहा है, ग्लोबल डायनामिक्स चेंज हो रहे हैं, यानी कि जो यूएस है उसका सॉर्ट ऑफ हम देख रहे हैं कि डिक्लाइन हो रहा है, और दूसरी तरफ से चाइना का राइज हो रहा है। एंड पर्टिकुलरली जो अथॉरिटेरियन फोर्सेज हैं उनके बारे में हम लोग कह रहे हैं कि उनका राइज हो रहा है, और जो डेमोक्रेसी की फोर्सेज हैं उनका डिक्लाइन हो रहा है। यानी कि दिस इज नॉट द डिक्लाइन ऑफ अमेरिका, रादर इट इज द डिक्लाइन ऑफ लिबरल डेमोक्रेसी, वेस्टर्न डेमोक्रेसी का डिक्लाइन है। तो रिसेंटली हमने देखा कि जब लास्ट ईयर समिट होता है तो उस समिट में तकरीबन 40 जो कंट्रीज थी उन्होंने इस चीज की विश की दैट दे वांटेड टू बी द पार्ट ऑफ ब्रिक्स। सिमिलरली उसके अलावा अगर मैं बात करता हूं तो 6 कंट्रीज ऐसी हैं जिन्होंने फॉर्मली ज्वाइन कर लिया ब्रिक्स को, जिनमें सऊदी अरेबिया है, अर्जेंटीना है, इजिप्ट है, ईरान है, यूएई है। इन सारी कंट्रीज ने ये परमानेंट जो है ना अप्लाई किया, और ये 2024 तक परमानेंट पार्ट बन जाएंगी ब्रिक्स का। अगर मैं बात करूं पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी की तो वो वैसे ही एक पैसिव फॉरेन पॉलिसी नजर आती है हमें। जब हम 2022 देखते हैं, 2018 से 19, 20, 21 तक हम देखते हैं बड़ी पैसिव किस्म की फॉरेन पॉलिसी नजर आती है। मैं उसको पैसिव किस वजह से कह रहा हूं, क्योंकि हमारी कोई इंटरनेशनल इंगेजमेंट नहीं थी इतनी ज्यादा, ना हम किसी लाइक G20, G7 वहाँ उन कंट्रीज के मेंबर तो हम वैसे ही नहीं हो सकते, क्योंकि जिस तरह के हमारी इकोनॉमी का हाल है, जिस तरीके से पॉलिटिकल टर्बुलेंट एनवायरनमेंट है हमारी स्टेट के दरमियान, उन कंट्रीज तक तो वैसे नहीं पहुंच सकते। लेकिन चाहे यूनाइटेड नेशन हो या फिर ब्रिक्स हो, तो यहाँ पे हमारी इंगेजमेंट नजर नहीं आई, क्योंकि जब से हमने देखा कि वर्ल्ड ऑर्डर चेंज हो रहा है तो पर्टिकुलरली जो मिडिल पावर्स हैं उनके रोल के ऊपर हमने एक पहले वीडियो बनाई है, तो उनका रोल जहां पे हमें बढ़ता हुआ नजर आया तो वहां पे पाकिस्तान का रोल बिल्कुल पैसिव नजर आया। हमारी फॉरेन पॉलिसी एज सच हमें इतनी एक्टिव नजर नहीं आई, जिसमें काफ़ी सारे जो हमारे सॉर्ट ऑफ स्कॉलर्स हैं उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की बिल्कुल पैसिव फॉरेन पॉलिसी है, पाकिस्तान ब्रिक्स का मेंबर बन सकता है या अप्लाई कर सकता है, रोल प्ले कर सकता है, लेकिन नहीं किया गया। लेकिन खैर देर आए दुरुस्त आए, लेकिन पाकिस्तान को ख्याल आ गया कि जो है ना मुझे इसकी मेंबरशिप के लिए अप्लाई करना चाहिए। अब सवाल ये है कि हमने अप्लाई तो कर दिया, लेकिन कौन कौन सी ऑब्स्टेकल्स हैं, कौन कौन सी हर्डल्स हैं इस, अगर आप ब्रिक्स का मेंबर बनना चाहते हैं तो कौन कौन सी रुकावटें हैं जो अफेक्ट करेंगी आपको। पहली जो रुकावट है ज़ाहिर है वो इंडिया के साथ आपके टाइज अच्छे नहीं हैं। वो मुझे एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है कि किस तरीके से अच्छे नहीं है। 48 की वॉर है, 65 की है, 70s की है, तो इतने सालों के बाद भी हमारे एसएच उनके साथ जो टाइज हैं वो कोई नॉर्मलाइज नहीं हुए, इवन वर्स्ट होते चले गए आफ्टर द रेवोकेशन ऑफ आर्टिकल 375।
جو کہ مودی نے کی، اور اس کے بعد جو پچھلے سال یا اسی سال جو G20 کا سمٹ تھا تو اس G20 سمٹ میں جو اس نے کشمیر میں ہیلڈ کرایا، تو اب تک ہمارے جو ٹائز ہیں وہ ایز اٹ از ہیں، جیسے ہم 1947 میں آزادی حاصل کی تھی اور جتنے انمیٹی تھی شاید اب اس سے زیادہ بڑھ چکی ہے۔ تو انڈیا ظاہر ہے کہ پہلی رکاوٹ ہے، اور ریلیشنز کس حد تک خراب ہیں کہ ایون ہمارے جو فارن منسٹر صاحب وہاں پہ گئے تو کوئی ہیروئک ویلکم نہیں دیا گیا ان کو، بلاول صاحب کو۔ تو وہاں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ مزید جو بیٹرنس ہے ان دو کنٹریز کے درمیان وہ بڑھتی ہوئی دکھائی دی ہے 1947 سے آن ورڈز لاسٹ 76 ایئرز میں۔ سو ظاہر ہے کہ انڈیا آپ کو ویٹو کر سکتا ہے، اور اس سے پہلے بھی وہ کر چکا ہے۔ جب آپ ایز این آبزرور اسٹیٹ جانا چاہتے تھے برکس کے سمٹ میں تو انڈیا نے اس چیز کو ویٹو کیا۔ تو پہلی رکاوٹ تو یہ ہے کہ انڈیا ویٹو کر سکتا ہے۔ دوسری جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے وہ تھوڑی سی ہماری انٹرنل میزریز ہیں، انٹرنل ہمارے پرابلمز ہیں۔ لائک پاکستان جو ہے ہم ورسٹ قسم کے اکنامک کرائسس سے ڈیل کر رہے ہیں۔ لاسٹ ایئر ہمارے 3.5 بلین تک فورن ایکسچینج ریزروز تھے۔ لائک ہارڈلی جو ہے نا ہم صرف 1 یا 2 ہفتوں کی جو امپورٹ ہے اس کے پیسے ہمارے پاس تھے۔ تو ایک تو دوسرا جو سب سے بڑا چیلنج ہے وہ ہماری اپنی اکنامک پرابلمز ہیں، بیکاز برکس از دا بلاک آف ایمرجنگ اکانومیز، اور ہماری جو اکنامک پرابلمز ہیں اور اسی اکنامک پرابلمز کو مزید کمپلیکیٹ کر دیتی ہیں آپ کی پولیٹیکل سچویشنز، یعنی کہ فریکوینٹ چینج ان گورنمنٹ، جو کہ ایک سرکس لگا رہتا ہے۔ ایک گورنمنٹ آتی ہے، دوسری جاتی ہے، دوسری آتی ہے، تیسری جاتی ہے، 5 سال میں 2 3 4 پرائم منسٹر آپ کے آ جاتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ سو سب سے بڑی رکاوٹیں جو ہیں وہ 2 رہیں گی، انڈیا کی اور اس کے علاوہ ہماری اپنی اکنامک میزریز، جس میں پولیٹیکل سچویشن ہماری ایڈ ہو سکتی ہے۔ تو اگر برکس کی ممبرشپ ہمیں مل سکتی ہے نہیں مل سکتی، اس کے پازیٹیو انڈیکیٹرز اگر ہم دیکھتے ہیں تو چائنا رول پلے کر سکتا ہے، بیکاز چائنا کے ساتھ ہمارے ٹائز اچھے ہیں، بیکاز آف دا سی پیک، BRI، اور اس کے علاوہ جو ہماری انگیجمنٹ ہے لاسٹ 76 ایئرز کی، وہ جو ہے نا شاید ہمیں ہیلپ فل تھوڑی سی ہو سکتی ہے برکس کی ممبرشپ لینے میں۔ سملرلی ریسنٹلی آفٹر 2014-2012 Pakistan has changed its foreign policy. Like we are not putting all the eggs in one basket. پہلے ہوتا تھا کہ ہم صرف ویسٹرن ورلڈ کے ساتھ الائن کرتے تھے خود کو اور ویسٹرن ورلڈ کے ساتھ کھڑے ہو جاتے تھے، لیکن 2012 سے 2014 سے آن ورڈز ہم نے دیکھا کہ ہماری فارن پالیسی تھوڑی سی چینج ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، جس میں ہم نے رشینز کو بھی کنسیڈر کرنا سٹارٹ کر دیا، جس میں ہم نے ملٹری ایکسرسائزز دیکھی۔ تو ہو سکتا ہے کہ رشیا بھی شاید رول پلے کرے، اور جو نیکسٹ سمٹ ہونے والا ہے وہ رشیا میں ہونے والا ہے، تو رشیا اس سینس میں جو ہے نا رول پلے کر سکتا ہے کہ ہمیں جو ہے نا شاید ممبرشپ مل جائے برکس کی۔ لاسٹلی کیا برکس جو ہے وہ ویسٹرن ورلڈ آرڈر کو چیلنج کر رہا ہے؟ بالکل ویسٹرن ورلڈ آرڈر کو چیلنج کر رہا ہے، کیونکہ جو برکس کی جو کنٹریز ہیں موسٹلی تو وہی ہیں جو کہ ڈیموکریسی کو ویسے ہی چیلنج کر رہی ہیں، یعنی کہ رشیا چائنا ایکسس، جس میں وہ سارٹ آف بالکل اینٹی ویسٹرن ورلڈ آرڈر کہا جاتا ہے ان ریاستوں کو جو رشیا ہے اور جو چائنا ہے۔ تو وہ ایک الٹرنیٹیو انسٹیٹیوشنز پرووائڈ کر رہے ہیں، بیکاز وہ کہتے ہیں کہ یونائٹڈ نیشن کو وہ کرٹیسائز کرتے ہیں، سملرلی وہ IMF کو کرٹیسائز کرتے ہیں، ورلڈ بینک کو کرٹیسائز کرتے ہیں۔ یہ وہ سارے IMF اینڈ ورلڈ بینک یہ وہ انسٹیٹیوشنز ہیں جو کہ برٹن ووڈ کانفرنس کے بعد، جو کہ 1944 میں ہوتی ہے، اس کے بعد ہمارے سامنے آتے ہیں، جس کا پرائم آبجیکٹیو یہی تھا کہ انہوں نے کیپٹلزم کو پروموٹ کرنا ہے، فری مارکیٹ اکانومی کے کانسیپٹ کو پروموٹ کرنا ہے، یعنی کہ ویسٹرن انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ انہوں نے اس ٹائم دیے جنہوں نے اکانومی کو، اکنامک انٹیگریشن کو پروموٹ کرنا تھا۔ لیکن اب جو دوسری طرف برکس ہے اس کو اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جو انوملیز ہیں ان دی ویسٹرن ورلڈ آرڈر، in the western institutions, particularly in IMF, World Bank and United Nations، ہم ان انوملیز کو جو ہے کاؤنٹر کریں گے اور ایک نئے انسٹیٹیوٹس جو ہے نا وہ دنیا کے سامنے لے کر آ رہے ہیں، جس میں نہ صرف برکس ہے بلکہ باقی بہت ساری آرگنائزیشنز ہیں، آرگنائزیشنز لائک SCO۔ تو اس کو کہا جاتا ہے کہ وہ پرٹیکولرلی اس وجہ سے بنائی گئی ہے تاکہ یونائٹڈ نیشن کو کاؤنٹر کر سکے۔ سملرلی جو برکس ہے اس کے بارے میں یہ نیریٹو پایا جاتا ہے کہ یہ اس لیے بنائی گئی ہے تاکہ سارٹ آف جو ویسٹرن انسٹیٹیوشنز ہیں، اکنامک انسٹیٹیوشنز پرائمرلی IMF اینڈ ورلڈ بینک، ان کو کرٹیسائز کیا جا سکے۔